हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब फैमिली। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे से होंगे। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना मत भूलिए। तो आज की वीडियो जो लेकर के आई हूँ, इस वीडियो का टाइटल है हजरत ऐसा AS के ज़माने के धोबी के एक दर्दनाक वाक़या है ये। और ये बयान है मौलाना इम्तियाज़ बरकती जी का, और ये बयान मैंने लिया है नूर की बरसात चैनल से। तो गाइज़, इनके बयान बहुत अच्छे होते हैं। तो आइए चलिए इस वीडियो में ऐसा आखिर क्या होने वाला है, इस वीडियो को सुनते हैं, उसके बाद बाकी बातें बाद में करते हैं। आई होप सो वीडियो बहुत अच्छी होने वाली है। जरा सी हमें फिक्र नहीं आखिरत की कि कल क़यामत के दिन क्या होगा। कल जब रब के हुजूर खड़े होंगे तो फिर क्या बनेगी। कोई फिक्र नहीं है, बेफिक्र हैं, दुनिया में खो गए, बस दुनिया कमाने में लग गए। दीन की कोई फिक्र नहीं, आखिरत की कोई फिक्र नहीं। कमीशन तरह तरह से, बस जैसे भी हो माले हराम मिल जाए हमें। कमीशन खा के, सूद के जरिए, किसी का माल गसब करके, किसी के पैसे मार के, जैसे भी हो बस दौलत जमा कर लें, दुनिया हमारी बेहतर हो जाए, इसी फिक्र में लगे सब। दुनिया तो मोमिन के लिए कैद खाना है। मेरे हुजूर ने फरमाया ये कैद खाना है मोमिन के लिए। जो इस दुनिया में तकलीफ़ों को बर्दाश्त करता है वो कल क़यामत के दिन अल्लाह तबारक व तआला की अता करदा नेमतों से लुत्फ़ उठाएगा। कल क़यामत के दिन वो जन्नत की तमाम तर नेमतों से अल्लाह उसे सरफराज फरमाएगा। एक धोबी था। आज हम दुनिया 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 माल जमा करने में लगे। एक धोबी था। वो धोबी लोगों के कपड़े इधर उधर कर दिया करता था, बड़ी गड़बड़ करता था। बहरहाल हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का ज़माना था, लोगों ने उसकी शिकायत की। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की बारगाह में दुआ की, मौला उस धोबी को तो हलाक कर दे, बहुत गड़बड़ किया करता था। बहरहाल हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने दुआ कर दी। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने, अल्लाह तबारक व तआला ने एक सांप उस पर मुसल्लत किया उसके डसने के लिए। लेकिन वो 3 रोटियां लेकर जा रहा था कपड़े धोने के लिए या अपने काम से। रास्ते में एक फ़कीर मिला। उस फ़कीर को जब उसने देखा, फ़कीर ने कहा मुझे कुछ खिला, अगर तेरे पास हो तो मैं तुझे दुआएं दूंगा। इसके पास 3 रोटियां थी। इसने पहली रोटी उस फ़कीर को दी। फ़कीर ने रोटी ली, कहा अल्लाह तबारक व तआला तुझे तमाम आसमानी बलाओं से महफूज फरमाए। इसने जब दुआ सुनी तो दूसरी रोटी भी दे दी। तो फिर उसने दुआ की कि अल्लाह तुझे तमाम आफात व बलैयात से, तमाम किस्म की मिन जुमला आफात से अल्लाह महफूज फरमाए। दोनों दुआएं, तमाम आफात से बचने की दुआ दे दी। तीसरी मर्तबा उसने तीसरी रोटी फिर दी। फिर उस फ़कीर ने दुआ दी, अल्लाह तबारक व तआला परवरदिगार रब्बिल लम यज़ल व ला यज़ाल, तुझे दुनिया और आखिरत में अल्लाह सुरखरू फरमाए, अल्लाह तुझे अजाबों से बचाए। जब उसने दुआ की ना, इधर सांप मुसल्लत किया गया। अल्लाह अकबर कबीरा, सांप उसको डसना चाहता है। उसके कपड़ों की पोटली में बैठा है। इसने हाथ डाला, कपड़ों की पोटली के अंदर सांप उसी के अंदर छुपा बैठा है डसने के लिए। ये कपड़े निकालने के लिए जैसे हाथ डाला, सांप डसना चाहता था कि कोई लोहे की चीज दरमियान में हाइल हो गई और इसको बचा लिया। बहरहाल सांप ने बड़ी कोशिश की मगर इसको डस ना पाया, इसको डस नहीं पाया, ये बच गया। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने जब ये मामला देखा, अल्लाह की बारगाह में अर्ज किया, मालिक क्या हुआ, उस पर तो सांप को मुसल्लत किया था तूने। अल्लाह ने फरमाया, ए ईसा, उस पर सांप मुसल्लत किया गया था, मगर जब उसने किसी भूखे को खिलाया है और उसने जब दुआ दी है तो उस गरीब की दुआ है कि उसे हर जगह बचा रही है। उस गरीब की दुआ है कि उसकी हिफाजत कर रही है। लोगों, एक गरीब को खाना खिलाया, रोटी दी। एक फ़कीर को जब रोटी दी तो उसकी दुआ ऐसी काम आई कि उसकी दुआ उसकी हिफाजत करने लगी। आज हम लोग गरीबों का, फ़कीरों का, यतीमों का ख्याल नहीं करते। हम सोचें अगर हम भी काश ऐसा ख्याल रखें तो फिर हमारे लिए भी इन गरीबों की दुआएं हमें कितने हादसात से बचाएंगी, कितनी मुसीबतों से बचाएंगी, कितनी परेशानियों से बचाएंगी। मगर नहीं, हम तो दुनियादार हैं बहुत बड़े। हमें तो ये लगता है
کہ یہ جو مانگ رہے ہیں ہم سے، جو دست سوال ہمارے سامنے دراز کرتے ہیں، ہم تو انہیں حقارت کی نظر سے دیکھتے ہیں. نہیں، وہ بھی اللہ کی مخلوق ہیں، وہ بھی ہماری طرح انسان ہیں. ہم انہیں حقارت کی نظر سے نہ دیکھیں، بلکہ ہم یہ سوچیں کہ آج ان کا یہ حال ہے، نہ جانے کب ہم سے کوئی ایسی بھول ہو جائے کہ اللہ ہماری ایسی حالت کر دے. اسی لیے خدا سے توبہ کرنا چاہیے، اور ایسے لوگوں کو دیکھ کر اللہ کا خوف اور زیادہ دل میں بیدار ہونا چاہیے. بندہ ڈرے کہ نہ جانے کب ہم سے کوئی خطا ہو، اور پروردگار وہ تو قادر مطلق ہے، وہ تو وہ شان رکھتا ہے کہ لمحوں میں فقیروں کو بادشاہ بنا دیتا ہے اور بادشاہوں کو لمحوں میں فقیر بنا دیا کرتا ہے. اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے اور اس سے توبہ کرنی چاہیے. لوگ آج شکر نہیں کرتے اللہ کا. وہ ایک بڑا امیر کبیر آدمی تھا، حضرت موسیٰ علیہ السلام کا دور تھا، بڑا مالدار آدمی تھا، بہت دولت تھی. حضرت موسیٰ علیہ السلام جا رہے ہیں، اس نے دیکھا حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بارگاہ میں عرض کرنے لگا، اے پیغمبر خدا، آپ اللہ تبارک و تعالیٰ سے گفتگو کرنے جا رہے ہیں؟ کہا ہاں وہیں جا رہا ہوں. کہنے لگا حضور اللہ کی بارگاہ میں میرا معروضہ پیش کرنا. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا بولو کیا؟ کہنے لگا دولت بہت زیادہ ہو گئی. اللہ کی بارگاہ میں کہنا پروردگار اب مجھے اور زیادہ دولت نہ دے، اب مجھ سے سنبھالا نہیں جاتا، حساب نہیں رکھا جاتا، اتنی دولت ہے، اب اور زیادہ نہیں چاہیے، اب اور سنبھالا نہیں جاتا مجھ سے. اللہ اکبر. آگے بڑھے حضرت موسیٰ علیہ السلام. ایک اور ملا، غریب، بھوکا، جسم پر لباس بھی نہیں ہے، ننگا ہے، ریت ہے جسم پر. حضرت موسیٰ علیہ السلام گزرے. کہنے لگا آپ اللہ سے ملاقات کے لیے، اللہ تبارک تعالیٰ سے گفتگو کے لیے جا رہے ہیں، کلام کرنے؟ جی. اس نے کہا میرا ایک معروضہ پیش کرنا. کیا؟ کہنے لگا اتنا کہنا کہ پروردگار عالم میں بڑا غریب ہوں، میری غربت، میری مفلسی، میری تنگ دستی دور فرما دے. میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے، کھانے کو بھی کچھ نہیں ہے، فاقے ہوتے ہیں، اللہ میری غربت کو دور فرمائے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پر چلے گئے، اللہ کی بارگاہ میں دونوں کے معروضات پیش کر دیے. واپس آئے تو وہ امیر ملا. امیر سے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ میں نے اللہ کی بارگاہ میں تیرا معروضہ پیش کیا تھا. کہنے لگا کیا ہوا؟ آپ نے فرمایا کہ پروردگار عالم نے فرمایا ہے کہ تو اس کا شکر ادا نہ کیا کر، اللہ کا شکر ادا کرنا بند کر دے. تو شکر ادا کرنا بند کرے گا، اللہ نعمتوں کو روک دے گا، آگے اور نعمتیں عطا نہیں فرمائے گا. اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، رو کر کہنے لگا اے پیغمبر خدا، اور کوئی میرے پاس میں دولت نہیں ہے، بس یہی سب سے بڑا سرمایہ ہے. میں جس حال میں بھی رہوں میں اپنے رب کا شکر ادا کیا کرتا ہوں. کہنے لگا حضور یہ نہیں ہو سکتا، ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کروں گا. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا تو شکر ادا کرنا بند نہیں کرے گا، اللہ اپنی نعمتوں کو نہیں روکے گا. آگے بڑھے. وہ غریب ملا، وہ مفلس ملا جس کے جسم پر لباس بھی نہیں تھا، ریت تھی. وہ کہنے لگا حضور کیا ہوا؟ میرا معروضہ پیش کیا تھا. کہا ہاں. کیا فرمایا اللہ نے؟ آپ نے فرمایا، اللہ نے فرمایا تو اللہ کا شکر ادا کیا کر، اللہ کا شکر ادا کیا کر، نعمتیں اللہ عطا فرمائے گا. کہنے لگا حضرت کس بات کا شکر ادا کروں؟ کھانے کو میرے پاس نہیں، گھر میرے پاس نہیں، غریب ہوں، مفلس ہوں، بے سہارا ہوں، کیا شکر ادا کروں؟ کس بات پر شکر ادا کروں؟ اللہ اکبر. جیسے اتنا کہا ہوا کا ایک تیز جھونکا آیا، جو جسم پر ریت تھی وہ بھی اڑا کر لے گیا. اب جو جسم پر ریت تھی نا وہ بھی باقی نہیں رہی. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا جو لوگ اللہ کا شکر ادا نہیں کرتے نا، اللہ ان سے اپنی نعمتیں چھین لیتا ہے، نعمتوں کو روک دیتا ہے، اور جو شکر ادا کرتے ہیں اللہ ان پر اپنے انعام و اکرام کی بارشیں فرماتا ہے، نعمتیں مسلسل اس کے گھر میں اترتی رہتی ہیں. لہٰذا شکر ادا کیا کرو ہر حال میں، اور غریبوں کا مذاق نہ بنایا کرو. نہ جانے اللہ تبارک و تعالیٰ قادر مطلق ہے، میں بار بار کہتا ہوں، وہ لمحوں میں قطرے کو سمندر بنا دے، اور کب وہ اس کی قدرت ہے وہ چاہے تو بڑے بڑے سمندروں کو سوکھ جائیں سمندر. اور ہم دیکھتے نہیں ہیں بڑے بڑے کنویں جس میں پانی ہوتا ہے سوکھ جاتے ہیں، بڑے بڑے تالاب سوکھ جاتے ہیں جنہیں دیکھ کر کبھی آدمی تصور نہیں کرتا نا، سوکھ جاتے ہیں. بڑے بڑے امیر لوگ دیکھے جو بہت امیر تھے، ان کی توتیاں بولتی تھی مگر وہ فقیر محتاج ہو گئے، بھیک مانگنے پر مجبور ہو گئے. اسی لیے اللہ کا خوف دل میں رکھو اور اللہ کا شکر ادا کیا کرو.
تو गाइस वाकई में ये बयान बहुत ज़्यादा ही खूबसूरत था। सही बात है कि हर हाल में अल्लाह का शुक्रिया अदा करना चाहिए कि हमारे पास जो भी है हर समय अल्लाह का शुक्रिया अदा करना चाहिए ताकि हम खुश रह सकें। और किसी भी गरीब का मजाक नहीं उड़ाना चाहिए, जितना हो सके उसकी मदद करनी चाहिए। इससे अल्लाह पाक कब खुश हो जाते हैं आपको पता ही नहीं चलेगा कि आप जो चाहते हैं वो कब पूरा हो जाएगा वो आपको मालूम ही नहीं होगा और वो काम हो जाता है। तो अल्लाह का हमेशा शुक्रिया अदा करना चाहिए, हर हाल में, हर सिचुएशन में अल्लाह का शुक्र अदा करें। वाकई में ये बयान बहुत अच्छा था। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। मिलती है उसी तरीके के वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।